जेमिनी, बुर्ज, जौज़ा और सितारा अतारद। जेमिनी की इस वीक की प्रिडिक्शन की अगर हम बात करें तो इस वीक में जेमिनी वालों को क्या करना होगा। सबसे पहले तो जो खुशियाँ, जो खैर बरकत अल्लाह ताला आपके स्टार्स पे इस वक्त तारीख कर रहे हैं, इस पोजीशन में जो आप इंजॉय करेंगे, आपका दुश्मन आपके सामने आ जाएगा और पकड़ा जाएगा। ये दुश्मन जो आपके मामलात में रुकावटें कर रहा था या चीज़ें रोक रहा था या आपके मामलात में जो कमियां कोताहियां थीं या जो चीज़ें, इसमें यह भी हो सकता है कि जो आप अपने कामों के लिए अपना प्रोसीजर बना रहे थे या आपका जो टाइम टेबल चल रहा था वो आपके हालात के मुवाफिक हो चुका है कि उसमें जो कमियां कोताहियाँ या परेशानियाँ थी वो दूर हो जाए। ये जो पोजीशन अतारद की है, ये क्योंकि 2021 का आगाज़ आपके अतारद के स्टार्स के साथ क्योंकि मैच होगा तो आपके मामलात में बड़ी खैर व बरकत लेके आएगा। ये खैर व बरकत आपकी ज़िंदगी का वो माहौल पैदा कर देगी जिसमें आपको घरेलू खुशियाँ, आपके मामलात में खैर व बरकत और अल्लाह की मदद मिलती हुई नज़र आ रही है। अतारद स्टार्स के ऊपर अल्लाह ताला के जो रहमत और खैर व बरकत है वो शदीद किस्म के आपके मामलात में खैर व बरकत के रुझानात को तक़वियत देंगे। इसी तरह जब बिज़नेस आएगा आपका, जब आप काम करेंगे, कैरियर, जहाँ आपके मामलात मौजूद हैं वहाँ भी अतारद की पोजीशन आपके मामलात को सॉलिड पैगाम देते हुए आपके पास बिज़नेस की एक ऐसी अपॉर्चुनिटी देते हुए नज़र आएंगे कि जिससे आप मामलात को मज़ीद बेहतरी की तरफ लेके चले जाएंगे। ये जो मामलात होंगे अतारद वालों के, जेमिनी वालों के, ये मामलात आपके काफ़ी देर से रुके हुए थे और ये मामलात आपके ज़िंदगी के मामलात को मज़ीद आगे लेके जाएंगे, ख़ास कर दौलत के और पैसे के, या जो लोग अपना काम नया स्टार्ट करना चाह रहे थे या जो लोग अपने काम का बदलाव चाह रहे थे, उनको जो रिज़्क़ के मसाइल का सामना करना पड़ रहा था वहाँ भी अल्लाह की ख़ास मदद मौजूद होती हुई मिलती हुई नज़र आएगी और आपके मामलात मुस्तहकम पोजीशन पर चले जाएंगे। मैरिड लाइफ में कोई प्रॉब्लम जो आपकी मौजूद थी जिसकी वजह से लड़ाई झगड़ा और मामलात ख़राब थे वो अभी भी मौजूद हैं, मगर उनकी पोजीशन आहिस्ता आहिस्ता ठीक होती चले जाएगी। मगर उसके लिए आपने देखना है कि कोई रूहानी वजह तो नहीं मौजूद कि जिसकी वजह से ये जो आपके मामलात पहले अच्छे भले चल रहे थे क्यों ख़राबी की तरफ गए, क्यों लड़ाई झगड़ा पैदा हुआ, क्यों घर के माहौल में वो बेबरकती पैदा हुई कि जो नहीं होनी चाहिए थी, जिसने आपके हालात को ख़राब किया। इसलिए यहाँ पे आपको अपनी दीरक निगाह के साथ, अक्ल व फ़हम और शऊर के साथ देखना है कि मामलात पे क्यों ख़राब हुए, मगर इस वीक में ये मामलात का जो स्टेप है वो बेहतरी की तरफ ज़रूर जाएगा। करना अल्लाह ताला ने है और अल्लाह से दुआओं के ज़रिए इसको मज़ीद बेहतरी की तरफ लेके जाएं। जिनके रिलेशंस में भी मसले थे, जिनकी शादियों में भी मसले थे, वो भी काफ़ी हद तक बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। हेल्थ वाइज अगर आप लोगों को, अतारद वालों को, जौज़ा वालों को और जेमिनी वालों को हम सेहत के मुताबिक देखें तो आप लोगों की सेहत के ऊपर बद असरात आए हुए हैं। जो काम करना चाह रहे हैं उसमें कुछ उकताहट, थकावट और ऐसे चीज़ें या ऐसे लम्हात मौजूद होते हैं कि जिसकी वजह से आप कुछ नहीं कर पाते। अगर हम रूहानी तौर पे देखें तो यहाँ पर नज़र बद का जो है वो रुझान नज़र आता है कि आपके स्टार्स के ऊपर नज़र बद का असर नज़र आ रहा है। नज़र बद को दूर करने के लिए आप लोग 3 दिन आयतल कुर्सी 2 मरतबा पानी के ऊपर दम करके इस नीयत के साथ कि ये जो नज़र बद या जो जिस्म के ऊपर असर है वो ख़त्म हो, ज़रूर पानी पिएं।
جس سے آپ کی صحت کے معاملات میں کافی بہتری آئے گی۔ اور ایجوکیشن میں جو لوگ ڈبل مائنڈڈ ہوئے تھے، جو طلباء طالبات تعلیمی رجحانات میں سوچ رہے تھے کہ ہم نے اپنی تعلیم کو، تعلیمی معاملات کو کیسے آگے لے کے جانا ہے، خاص کر پیسے کے ایشوز کی وجہ سے، دولت کے ایشوز کی وجہ سے، گھریلو ماحول کی وجہ سے ان کے معاملات جو سٹک تھے، وہاں بھی اللہ کی مدد ضرور آئے گی۔ عطارد سٹار کیونکہ علم و حکمت کے اوپر دلالت کرتا ہے۔ آپ لوگ لازمی نہیں ٹیوشنز کا ہی سہارا لیں، لازمی نہیں کہ آپ لوگ باہر جا کے ہی پڑھیں، آپ لوگ گھر میں بھی اپنی توجہ کے ساتھ اپنے آپ کو وقت دے کے بھی اگر آپ پڑھتے ہیں تو اس میں کافی بہتری آ جاتی ہے۔ آپ پڑھنے سے پہلے 10 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے اپنے اوپر پھونک مار کر ضرور پڑھیں، تاکہ جو آپ کی تعلیمی اور علمی رجحانات میں رکاوٹیں ہیں وہ دور ہو جائیں۔ کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ جب ہم اپنے کاموں میں، اپنے معاملات میں اللہ کو ساتھ شامل حال کرتے ہیں تو اللہ کی مدد ضرور آتی ہے۔ ہم بار بار یہ بات کرتے ہیں، سٹارز میں اثر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ اللہ چاہتے ہیں تو اس میں سے فائدہ دیتے ہیں۔ ہم ستاروں سے فائدہ نہیں لیتے، ہمیں ستاروں سے فائدہ لینا بھی نہیں ہوتا، ہمیں فائدہ اللہ سے لینا ہوتا ہے۔ مگر کیونکہ یہ مخلوقات زہرہ، عطارد، مریخ، شمس اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہیں، تو اللہ نے ان میں فائدے رکھے ہیں، تو ہم اللہ کے ذریعے ان میں سے فائدہ لیتے ہیں، ان سے ہمیں فائدہ نہیں لینا۔ ٹریولنگ کی بات کریں تو ٹریولنگ آپ لوگ کر سکتے ہیں، اور یہ 3 لوگوں کی ٹریولنگ ہو سکتی ہے جو آپ لوگ ٹریولنگ کریں، خاص کر ایجوکیشن کے معاملات میں یا اپنی ڈاکومنٹیشن کے معاملات میں، تو وہاں بھی اللہ کی مدد موجود ہے۔ جو اگر ہم آپ کو وظیفہ کی بات کرتے ہیں تو اس ویک میں جو آپ خاص وظیفہ کریں گے یا جو پڑھائی کریں گے، یہ آپ کے رزق کے معاملات سے ریلیٹڈ ہوگی۔ 41 ٹائم آپ لوگوں نے سورہ اخلاص اس نیت سے اللہ کی طرف دھیان کر کے پڑھنا ہے کہ آپ کے معاملات میں جہاں کہیں بھی رکاوٹیں ہیں، جہاں کہیں بھی رزق کے مسائل ہیں، جہاں کہیں بھی دولت کے یا کاموں میں رکاوٹیں ہیں، سورہ اخلاص کی برکت سے وہ دور ہو جائیں۔ اور اس ویک میں آپ لوگ 500 مرتبہ بدھ کے دن، کیونکہ آپ لوگوں کا بدھ کا دن فیورٹ آتا ہے سٹارز کے حوالے سے، عطارد کے حوالے سے، بدھ کے دن 500 مرتبہ کسی وائٹ چیز کے اوپر آیت کریمہ پڑھ کے کسی فقیر کو یا کسی غریب کو کھلا دیں، اس سے بھی کافی حد تک آپ کے سٹارز کی پوزیشن بہتری کی طرف چلے جائے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں معاون ثابت ہوں گے اور چیزیں کافی حد تک ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گی۔ مگر ان تمام چیزوں کو کرنے کے باوجود دعاؤں کے ساتھ، اللہ کے ساتھ تعلق کے ساتھ ضرور رابطہ رکھیے گا کہ یہ چیزیں جو آپ کریں اس میں اللہ تعالیٰ اثر ڈال دیں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا حامی و ناصر ہو۔